रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान सोनिया आसिफ। प्रोग्राम है नूर सहर और मेरे साथ तशरीफ़ फरमा है जी मैं हूं आपका मेज़बान अज़हर जान। नाज़रीन करम, आप देख रहे हैं हमारी खुसूसी सारी ट्रांसमिशन नूर सहर, जो कि AY मार्केटिंग और मेट्रोवन न्यूज़ के मुश्तरका ताबन से हमारे नाज़रीन तक पहुंचाई जा रही है। पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर दुनिया में जहां जहां हमारी ये ट्रांसमिशन देखी जा रही है, वहां वहां मौजूद तमाम आशिक़ाने सयाम को हमारी जो नूर सहर की टीम है, पूरी टीम की जानिब से सन 2023 बमुताबिक 1444 हिजरी के माह रमज़ान के 7वें रोज़े की सहरी बहुत बहुत मुबारक हो। और इसके साथ ही सोनिया, हम लिए चलते हैं अपने नाजरीन को हमारे जो मेहमानान गिरामी हैं उनकी जानिब। नाजरीन करम, हमारे साथ आज तशरीफ़ फरमा हैं मुमताज़ आलिम दीन मुफ्ती रोशन दीन साहब। सर, आपका बहुत खुशामदीद कहते हैं अपनी इस ट्रांसमिशन में। जी खैरियत बखैर है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह जी माशाल्लाह। और उनके साथ तशरीफ़ फरमा है हमारे मारूफ नात ख़्वां नाज़रीन कराम फ़रीद अहमद खुर्शीदी साहब। खुर्शीदी साहब, आपको अपनी इस ट्रांसमिशन में खुशामदीद कहते हैं। और हस्ब मामूल हमारे साथ हमारे बहुत ही अच्छे कलाम इलाही हम तक पहुँचाते हैं हमारे क़ारी मुसद्दिक़ुल अमीन साहब। क़ारी साहब, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। और हमारे साथ कौन मौजूद हैं? जी, इसके साथ ही हमारे साथ जो मौजूद हैं, जो हमारे साथ 3-4 रमज़ान से साथ है, हिबा, और जो कि बहुत ही प्यारी सी छोटी सी नात ख़्वां हैं और हमारे लिए बहुत अच्छी अच्छी नातें डफ पर पढ़ती हैं। जी बिल्कुल। और हमारे साथ जो नाज़रीन कराम हमारे क़ारी मुसद्दिक़ुल अमीन साहब तशरीफ़ फरमाएँ। क़ारी साहब, इससे पहले कि तिलावत कलाम पाक हम आपसे सुने, पहले ही जानना चाहेंगे कि आज किस लहजे में आप हमें तिलावत सुनाएंगे? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। ये सवाल बड़ा अच्छा आपने किया है कि कुरान करीम किस लहजे में आप सुनाएंगे। मुझे एक हदीस भी याद आ गई माशाअल्लाह, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। हज़रत अबू मूसा अशरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक जलील क़दर सहाबी थे जी। और कुरान मजीद का एक मलका अल्लाह ताला ने उन्हें अता फ़रमाया था। तो जब वो पढ़ते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमाया करते थे कि आप तो लसौत आले दाऊद, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की, यानी जिसे मज़ामिर आले दाऊद कहा जाता है, बानसरी दाऊद, वो आवाज़ दिए गए हैं। तो एक मरतबा तिलावत कर रहे थे और तिलावत करते हुए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना और फिर पता चला कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन रहे हैं। तो आपने फरमाया, अगरचे मुझे पता होता आप कुरान सुन रहे हैं तो मैं और अच्छे अंदाज से कुरान करीम को पढ़ता। तो मुख्तलिफ़ मकामात मैंने आपके सामने ज़िक्र किए हैं, वो हैं जी। तो मैं आपको अहले मिस्र का ही अंदाज़ सुनाऊँगा। उसके अंदर लहजा रस्त जो क़ारी अब्दुल बासित रहिमहुल्लाह ताला पढ़ा करते सुन। बिस्मिल्लाह। जी बिस्मिल्लाह, जी बिस्मिल्लाह। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुन्नत मन क़द अरसलना क़ब्लक मिन रुसुलिना वला तजिदु लिसुन्नतिना तहवीला। أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما
عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي سبحان اللہ سبحان اللہ واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا صدق اللہ العظیم۔ شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ یہ سنتیں رسولوں کے ساتھ آپ سے پہلے بھی تمام رسولوں کے لیے تھی جو آپ پر بھی ہے، اور اللہ اپنے قانون کو تبدیل کرنے والا نہیں ہے۔ نماز پڑھو سورج ڈھلنے سے لے کر رات کی انتہا تک، اور فجر کے وقت جو قرآن پڑھا جاتا ہے وہ حاضر کیا جاتا ہے، اور رات کو تہجد کی نماز ادا کرو۔ بے شک یہ زیادتی اللہ نے آپ کے لیے رکھی ہے، اور ان قریب رب العالمین آپ کو مقام محمود عطا فرمائے گا۔ اور قرآن کریم مومنین کے لیے شفا بن کر آیا ہے، اور ظالموں کو اس کا فائدہ نہیں ہوتا۔ وما توفیقی الا باللہ۔ مصدق الامین صاحب ماشاءاللہ۔ اور سونیا آج کا سوال ہمارے ناظرین تک ہم پہنچائیں گے۔ جی بالکل اظہر، آج کا سوال اور اس کا منتخب جواب۔ آج کا جو سوال ہے، روزے کے لغوی معنی کیا ہے؟ آپشنز ہیں ہمارے پاس 3، اس میں سے ایک آپشن جو ہے وہ ٹھیک ہے، اس کا درست جواب اب ہمارے اسکرین پر جو سکرول ہو رہا ہے نمبر اس پر دیجئے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم لاسٹ میں خود بھی بتا دیں گے پروگرام کے۔ سارا دن روزے کے لغوی معنی کیا ہے؟ میں کوشچن ایک دفعہ پھر سے ریپیٹ کر دیتی ہوں۔ اس کا آپشن ہے فرسٹ، سارا دن بھوکے پیاسے رہ کر سوتے رہنا۔ نمبر 2، سارا دن بھوک اور پیاس کی شدت کو محسوس کر کے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے رہنا۔ اور نمبر 3 ہے اللہ کے حکم سے دن بھر کھانے پینے اور تمام جائز خواہشات کے ساتھ رکے رہنا۔ اس کا درست جواب ہم اپنے پروگرام کے لاسٹ میں آپ کو بتائیں گے۔ جی اظہر۔ جی ہمارے ناظرین کے ذہن میں شاید کبھی یہ خیال بھی آتا ہوگا سونیا کی شاید غلطی سے آپ بتا دیں۔ ناظرین کرام ہمارے ساتھ تشریف فرمائے ہیں ہمارے نعت خواں فرید احمد خورشیدی صاحب، اور خورشیدی صاحب سے ہم چاہیں گے کہ وہ حمد پیش کریں ہمارے ناظرین کے لیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ۔ تیری شان امان والہ اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، تیری شان امان والہ اللہ جل جلالہ، تیرے نام
میرے جسم پاک کی ہے غذا، تیرا نام لب پہ رہے صدا، تیرا نام لب پہ رہے صدا، ہو تیری رضا میری آرزو، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، جو حساب روز حساب ہو، میرے دائیں ہاتھ کتاب ہو، نہ سوال ہو نہ جواب ہو، میرے لب پہ نعت جناب ہو، میرے لب پہ نعت جناب ہو، میں رہوں حضور کے روبرو، میں رہوں حضور کے روبرو، اللہ جل جلالہ، اللہ جل جلالہ، تیری شان اما نوالہ، اللہ جل جلالہ۔ سبحان اللہ۔ اور اتنے خوبصورت کلام کے بعد ہم لوگ ہبہ سے جو ہے وہ بولتے ہیں کہ ہمارے ناظرین کے لیے ایک نعت پڑھیں۔ جی ہبہ۔ ختم رسول، اے ختم رسول، مکی مدنی، اے ختم رسول، مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، مکی مدنی، ختم رسول، مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، کوئی نہیں، نور مجسم تیرے سوا، نور مجسم تیرے سوا، محبوب خدا کا کوئی نہیں، کوئی نہیں، ختم رسول۔ یہ شان تمہاری ہے آقا، یہ شان تمہاری ہے آقا، تم عرش بری تک پہنچے ہو، تم عرش بری تک پہنچے ہو، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، ذیشان نبی ہیں سب لیکن، معراج کا دولہا کوئی نہیں، کوئی نہیں،
में रसूल दिल किसको दिखाए चीर के आए दिल किसको दिखाए चीर के हमें इसिया का मदावा कौन करे इसिया का मदावा कौन करे रहमत आलम तेरे सिवा रहमत आलम तेरे सिवा दुखियों का मसीहा कोई नहीं खत में रसूल मक्की मदनी कौन नबी तुम सा कोई नहीं खत में अल्लाह माशाल्लाह, जीते रहिए, सलामत रहिए। और जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे प्रोग्राम में वक्त हो गया है एक छोटी सी ब्रेक का। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहेगा आपके अपने इस प्रोग्राम में जिसका नाम है नूरे सहर। हमारी ट्रांसमिशन नूरे सहर में एक मरतबा फिर हम अपने नाज़रीन को खुशामदीद कहते हैं और हमें ज्वाइन कर रखा है हमारी ट्रांसमिशन में AY मार्केटिंग के CEO और हमारी इस ट्रांसमिशन के प्रोड्यूसर और आवाज़ खल्क फाउंडेशन के बानी और चेयरमैन फैसल अली बलोच साहब ने। सर, आपको खुशामदीद कहते हैं हमारी इस ट्रांसमिशन में जी। और इसके साथ ही हम चलते हैं हाँ, अपने मुफ्ती हमें साहब की तरफ। नाज़रीन करम हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं हमारे आलिम दीन रोशन दीन साहब, मुफ्ती हैं आप। और सर, आपसे सवालात का आगाज़ करते हैं। जी सोनिया, बिस्मिल्लाह कीजिए। जी मुफ्ती साहब, अल्लाह की तकसीम पर एतराज़ ही क्या असद है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ AY मार्केटिंग के CEO जनाब फैसल अली साहब का और आप तमाम हजरात का और पूरी टीम का कि माशाल्लाह आज का जो टॉपिक आपने लिया है बहुत ही उम्दा है और बहुत बेहतर है। अल्लाह की तख्लीक पर एतराज़, ये इमाम गज़ाली ने अहया उल उलूम के अंदर लिखा है। जी। फरमाया कि जो शख्स हसद करता है ना, तो हासिद जो है उसका सबसे बड़ा नुकसान ये है कि वो अल्लाह ताला की तख्लीक पे एतराज़ करता है, वो मोतरज़ है, गोया कि उसे अल्लाह ताला की तख्लीक पसंद ही नहीं है। तो ये इतना बड़ा गुनाह है, इतना बड़ा गुनाह है हसद जो है कि वो बराह रास्त अल्लाह ताला की तख्लीक पे सवाल उठाना है। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर फरमाया मिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुसूसी तौर पर इसका पस मंज़र तो यकीनन जो है हमारे नाज़रीन जानते होंगे कि ये जो मुआविज़तैन हैं, जो दो सूरतें हैं जी, ये बड़ी अहम हैं, बिलखुसूस हासिदीन और नज़र बद और जादू और सहर और दीगर जितने मामलात उनसे बचाव के लिए। ख़ास कर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया व मिन शर्र हासिदिन इज़ा हसद, नबी कह रहे हैं और मैं पनाह मांगता हूँ हसद करने वाले की शर से जब वो हसद करने लगे। आप देखिए कि जब कुरान मजीद के अंदर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह से खिताब किया गया और आप पनाह मांगते हैं, तो इससे पता चला कि ये बहुत बड़ा जुर्म है जी, और बहुत बड़ा गुनाह है, और उसके साथ साथ एक बहुत बड़ी माशरती बुराई है। जी बिल्कुल। माशरे के अंदर अल्लाह ताला ने इंसानों को मुख्तलिफ सलाहियतों से नवाजा है, हर एक की सलाहियतें दूसरे से जुदा गाना है। जी बिल्कुल। हर एक के अंदर अल्लाह ताला ने मुख्तलिफ जो है वो सलाहियत रखी है। अब जो हसद है ना, हसद का अगर मैं इसका लग़वी माना बताऊं तो लिसानुल अरब के अंदर लिखा गया है कि चिचड़ी को कहते हैं। चिचड़ी जो है ये एक खास किस्म का कीड़ा है, अच्छा, जो जिस्म से लिपट कर खून चूसता है। अच्छा। अब ये देखिए कि हासिद जो है वो अपने दिल में जो रोग पालता है ना दूसरों के लिए, वो दिल ही दिल में कुड़ता है, जलता है, गोया के वो अपना खून जो है जलाता है। चिचड़ी की मानत। अब कितना जो है एक वो है, तो इसीलिए हासद के हवाले से बिलखुसूस नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा इय्याकुम वल हसद, जी खबरदार हसद से बचो। हसद जो है वो बहुत बड़ी बुराई है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हसद न करो, वला तहासदु वला तबागजु, और इसी तरह फरमाया कि एक दूसरे से
یعنی غضب غصہ نہ کرو, دشمنی نہ کرو, فرما کونوا اخوانا, جی اللہ کے بندے بن کر بھائی بھائی ہو جاؤ. تو حسد معاشرتی برائیوں میں سے بڑی برائی ہے. حضرت ابو ہریرہ ایک اور جگہ روایت کرتے ہیں, جی سنن نسائی کے اندر ہے کہ نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حاسد کی نیکیوں کو حسد اس طرح جلا دیتا ہے جیسا کہ آگ خشک لکڑیوں کو جلا دیتی ہے. اللہ, اب دیکھیے نا, ہم دوسروں سے حسد کرتے ہیں, حسد ہے کیا ہے؟ کسی کی شہرت سے حسد, کسی کی جاب سے حسد, جی کسی کی یوں سمجھیں کہ اچھی گاڑی سے حسد, جی ہاں, نوکری سے حسد, دولت سے حسد, اچھا کسی کو اللہ نے نیک اولاد دے دی اس سے حسد. اسی بات پر مفتی صاحب, سوری آپ کی قطع کلامی کے لیے, میں نے یہ لفظ بولا تھا کہ اللہ کی تقسیم, کیونکہ یہ تو اللہ کی مرضی کہ وہ کس کو کتنا نواز رہا ہے, بالکل, میں اسی طرف آ رہا ہوں. اسی بات پہ میں نے بولا تھا کہ اللہ کی تقسیم, اللہ کی تقسیم, بہت اچھا سوال آپ نے اٹھایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو تقسیم کی ہے, لوگوں کو کسی کو دولت دی, کسی کو شہرت دی, کسی کو حسن دیا, اور کسی کو نیک اولاد دی, کسی کو رہنے کے لیے اچھی جگہ دی, کسی کو اچھی آواز دی. یہ مختلف صلاحیتیں ہیں, بولنے کی قوت, سننے کی طاقت, چلنے کا سٹائل, یہ ساری چیزیں اللہ کی نعمتیں ہیں. ان نعمتوں پر جو ہے اندر سے کڑنا, جلنا. اچھا اس میں ایک جو خاص چیز ہے نا حسد کے اندر, وہ یہ نہیں ہے کہ یہ نعمت میرے پاس آ جائے, اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ اس کے پاس نہ رہے. یہ بڑی برائی ہے. یہ بری بات. ایک تو یہ ہے کہ یہ چیز میرے پاس آ جائے, کہ جو حسن اللہ نے آپ کو دیا وہ میرے پاس آ جائے, جو اللہ نے دولت آپ کو دی ہے وہ میرے پاس بھی آ جائے, جو اللہ نے طاقت شہرت آپ کو دی ہے وہ میرے پاس بھی آ جائے. اس سے آگے بڑھ کر یہ ہے آپ کے پاس نہ رہے. اللہ رب العالمین اسے ناپسند فرماتے ہیں. جی آمین ثم آمین. اسے بہت ناپسند کرتے ہیں. اچھا مفتی صاحب, اس حوالے سے بھی ارشاد فرمائیے گا کہ حسد کے ساتھ ایک لفظ اور آتا ہے اور وہ ہے رشک. تو کیا رشک اور حسد ایک ہی چیز ہے یا الگ الگ ہے؟ بہت زبردست سوال اٹھایا آپ نے. رشک جو ہے نا وہ اس کا بالکل اپوزٹ ہے. اچھا سمجھ لیں, دیکھیں ایک ہے حسد. حاسد جو ہوتا ہے وہ نعمتوں کا زوال چاہتا ہے, نعمتوں کا زوال چاہتا ہے کہ یہ جو نعمت ہے یہ زائل ہو جائے. اور رشک جو ہے, رشک کی بڑی تعریف کی گئی ہے. نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی بھائی کے پاس کوئی نعمت دیکھو تو ماشاءاللہ کہو, اس کی تعریف کرو اور دعا کرو کہ پروردگار تیری نعمتوں میں اضافہ فرمائے. اور یہ تمنا بھی اگر کسی کے دل میں پیدا ہو جائے کہ پروردگار جو نعمت تو نے اس صاحب کو عطا کی ہے, میرے سامنے والے کو دی ہے, یہ نعمت تو مجھے عطا فرما دے. یہ کسی کسی کو یہ دولت ملتی ہے, کسی کسی کے اندر جو ہے اللہ تعالیٰ یہ صلاحیت پیدا کرتے ہیں. تو رشک جو ہے یہ پسندیدہ عمل ہے, کسی پہ رشک کرنا. اسی لیے ہم کہتے ہیں, علماء نے لکھا ہے کتابوں کے اندر کہ آپ کسی کے پاس بھی نعمت دیکھیں تو سب سے پہلے ماشاءاللہ کہیں, سبحان اللہ کہیں, دعائیہ کلمات کہیں, الحمدللہ کہیں, دعا کریں یا اللہ تو اور نواز. یہ رشک ہے. اور صحابہ کرام نیکی کے معاملے میں, اچھائی کے معاملے میں بڑے ہی حریص تھے, رشک کرنے والے تھے, رشک کیا کرتے تھے. اور اللہ تعالیٰ نے اس حوالے سے تو قرآن میں ان کی تعریف اسی طرح سے کی, فاستبقوا الخیرات, نیکی کے کاموں میں آگے بڑھ جانے والے, یعنی گویا ایک دوسرے سے مسابقت رہتی مسابقت کرنے والے. اور ایک جگہ میں فرمایا قرآن مجید کے اندر, سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا کعرض السماء والارض, کہ ایک دوسرے سے آگے دوڑو, دوڑ لگاؤ, آگے بڑھو. کس چیز کی طرف؟ فرمایا رب کی رضا, اس کی بخشش اور اس کی جنت کے لیے. وہ جنت اتنی بڑی جس کی چوڑائی زمینوں اور آسمانوں سے زیادہ ہے. بے شک اس میں تو آگے بڑھنا یہ اچھا عمل ہے کہ نیکی میں کسی کی یہ کوشش ہو کہ میں اس سے زیادہ نیکی کرنے والا, عبادت کرنے والا, راہ خدا میں خرچ کرنے والا, انسانیت پر ترس کھانے والا, رحم کھانے والا, لوگوں کے کام آنے والا بن جاؤں. یہ تو قابل رشک عمل ہے. لیکن یہ سوچنا کہ یہ نعمت دوسرے کے پاس نہ رہے, میرے پاس آئے یا نہ آئے, اس بات سے قطع نظر, لیکن سامنے والے کے پاس نہ رہے, یہ انتہائی زیادہ مبغوض اور قابل مذمت عمل ہے. اس سے جو ہے منع کیا گیا ہے. جی ناظرین کرام, جہاں مفتی صاحب نے تذکرہ فرمایا ہے نیکی کے حوالے سے, تو نیکی کا لفظ سنتے ہی ہمارے ذہن میں آواز خلق فاؤنڈیشن کا نام آتا ہے. اور آواز خلق فاؤنڈیشن کے بانی و چیئرمین فیصل علی بلوچ صاحب ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں. تو کیوں نہ آواز خلق فاؤنڈیشن کے حوالے سے ہم ان سے کچھ مزید جاننا چاہیں. پوچھیے کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ آواز خلق فاؤنڈیشن کے حوالے سے کیا جاننا چاہتے ہیں؟ کل میں نے پروجیکٹس کا اناؤنس کیا, جی ہاں, تو اس کے اوپر
आज गुफ्तगू की जाए कि हम अनकरीब वेबसाइट नंबर दे देंगे ताकि उसके ऊपर लोग कांटेक्ट करें और उस कांटेक्ट्स को जो है बाकायदा तौर पर उस पर फॉर्म मौजूद होगा मेंबरशिप और उस पर मेंबरशिप करें, घरों के लिए भी, अपनी बाहर एजुकेशन के हवाले से भी। तो इस सिलसिले को लेकर आगे चलेंगे। और साथ ही साथ इस वक्त बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी क़ुव्वत ख़रीद बिल्कुल जवाब दे चुकी है, महंगाई उरूज पर है। चंद दिन में आप बाज़ार का सर्वे भी हमारा देखेंगे इस नशरियात के अंदर, तो आप लोगों को अंदाज़ा होगा कि इस वक्त लोग किस तरह मुसीबत के अंदर गिरफ्तार हो चुके हैं। खुदकुशियाँ उरूज पर हैं। अभी आटा बांटते हुए तकरीबन जो है 6 अफराद इस दुनिया से जा चुके हैं जो उस आटे की लाइन में लगते हैं। तो एक सबसे अहम बात तो ये, यहाँ उलमा कराम भी बैठे हैं, नातख़्वां भी हज़रात भी बैठे हैं, कि हमारा जो कम्युनिटी सेंटर मस्जिद है उसको हमने सिर्फ सजदागाह बना दिया है, एक मुसल्ला बिछा दिया है। हम उससे दीगर फ़वायद वहाँ हासिल नहीं कर रहे। हम शादी हॉल बुक कराते हैं लाखों रुपए का, मस्जिद के अंदर भी शादी हो सकती है। वाह वाह वाह। हम स्कूल खोल सकते हैं, आप देखें फटाफट कितने स्कूल खुल जाएंगे यार मस्जिद में अगर हम खोल दें। हमारा कोई बच्चा तालीम से महरूम नहीं रह सकेगा, लेकिन उसको हम कहते हैं कि जी मदरसा बना दो। क्यों मदरसा? मदरसा भी अपने स्कूल को ही कहते हैं ना। अरबी ज़बान उर्दू ज़बान में मदरसे का मतलब स्कूल है, तालीम दी जाए। तो आप वहाँ पे अरबी भी पढ़ाएं, वहाँ पे इंग्लिश को भी पढ़ाएं, वहाँ उर्दू को भी पढ़ाएं, दीगर उलूम को भी पढ़ाएं और हमारे एक मेमारों को आगे लेकर बढ़ें। इस तरह राशन की तकसीम, इलाके की मस्जिद को पता होता है कि यहाँ पर कौन लोग मुस्तहक हैं और कौन मुस्तहक नहीं है। अगर आप उनके ज़रिए से राशन तकसीम कर दें तो सबसे तरीके से अमवात नहीं होंगी, ये रस्सा कशी नहीं होगी। एक घर मस्जिद के अतराफ में कम से कम अगर 200 घर हैं तो उन 200 घर के बारे में पेश इमाम साहब भी जानते हैं, खतीब साहब भी जानते हैं, मोहतरम मस्जिद भी जानते हैं कि इनमें से कितने घर जो हैं वो मुस्तहक हैं। खामोशी के साथ सफ़ेद पोशी का भरम रखते हुए उन तक पहुंच जाएगा और ये रस्सा कशी नहीं होगी। तो मैं यही कहूँगा कि आवाज़ क़ल्ब फाउंडेशन इन चीज़ों की तरफ अरबाब इख्तियार को मुतवज्जा कर रही है, लेकिन अरबाब इख्तियार पता नहीं किस सोचों में। आज सुना है कि 15.6 अरब जो है उन्होंने सब्सिडी का ऐलान किया आटे पे सिंध गवर्नमेंट ने। तो अब ये सब्सिडी कैसे मिलेगी, किस तरह मिलेगी, कुछ नहीं पता। पिछले दिनों मिली थी वो ग्रीन कलर की थैलियां, मैं देख रहा था आटे की 650 रुपए की जो है मिल रही थी जगह जगह, लेकिन वो आटा मेरे नहीं ख्याल के खाने के काबिल। जी माशाल्लाह। नाज़रीन करम, फैसल अली बलोच साहब ने आवाज़ ख़ल्क़ फाउंडेशन के हवाले से जो बात की है उसका हम सबको एहसास कर रहे हैं। और मुफ्ती साहब की जानिब एक मरतबा फिर चलते हैं। सोनिया आसिफ के पास बहुत सारे सवालात होते हैं जो हमारे जहन की गुत्थियाँ सुलझाती हैं। बिल्कुल, क्योंकि यहाँ पर इनका ख़जाना और हम सब चाहते हैं कि हम इसको ज़्यादा से ज़्यादा इनसे मालूमात जो है वो हासिल कर लें। मुफ्ती साहब ये बताएगा, हसद आ जाता है दिल में, ये एक जज्बा है, आ जाता है, इससे छुटकारा कैसे पाया जाए, इसको दिल से कैसे निकाला जाए? बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। बिल्कुल, देखें हसद से हम बचें तो कैसे बचें जी, इसके लिए बहुत सारे तरीक़े हैं और किताबों में बहुत सारी बातें मशाइख ने, सूफिया ने, बुज़ुर्गों ने लिखी हैं जी। इसमें सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मुसलसल इस बात का इस्तेहज़ार पैदा किया जाए, जहन में हाज़िर रखा जाए कि मुझे हसद नहीं करना। पहले यानी इलाज के लिए जो पहला स्टेप है ना वो ये है कि मुझे नहीं करना। नियत यानी बस ये एक चीज़ हो। दूसरी चीज़ ये है कि अपनी ज़बान को आदी बना दें कि हमने हर काम की तारीफ़ करनी है। ज़बान को आदी बना दें कि हमने जिस चीज़ को भी देखना है माशाअल्लाह कहना है, हमने जिस चीज़ को भी देखना है सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कहना, हमने दुआएं करनी है। और तीसरे नंबर पर यह है कि हम उन चीज़ों का तज़किरा बार बार सुने भी और बार बार करें भी जो चीज़ें हमें हसद से मना रोकती हैं, मना करने वाले, यानी अहादीस हैं, पुरानी आयात हैं, वाक़यात हैं, चीज़ें हैं। और चौथी बात बड़ी अहम है, वो ये है कि हम माशरे में उन लोगों के साथ बैठें, उन लोगों के साथ मिलें, उन लोगों के साथ जो है अपना उठना बैठना रखें, मेल जोल रखें जो लोग हसद को पसंद नहीं करते। देखिए सोसाइटी के अंदर ये हम जिन लोगों के साथ रहते हैं ना तो बड़ा असर होता है, बड़ा असर होता है, हम एक दूसरे से मुतासर होते हैं। हम अगर ऐसे लोगों के साथ बैठेंगे कि जो अपने से ऊपर लोगों को देखकर रोजाना अंदाजे लगाते हैं कि यार फलां तो इतना कमा गया, फलां के पास तो माशाल्लाह गाड़ी, माशाल्लाह तो खैर मैं कह रहा हूँ, फलां के पास तो गाड़ी भी आ गई, फलां के पास तो घर कल तक वो जो है मच्छर कॉलोनी में था आज डिफेंस में आ गया। अब ये जो चीजें पैदा होती है ना, ये एहसास महरूमी है और एहसास महरूमी में गिरा हुआ शख्स कभी नहीं उठ सकता।
اچھا۔ وہ دن بدن گرتا چلا جاتا ہے. اچھا ہم پوزیٹیو سوچ جب پیدا کریں گے نا، اچھے لوگوں کے پاس بیٹھیں گے تو ان سے ہمیں ایک ایسی انرجی ملے گی، وہ ہمیشہ اچھا سوچتے ہوں گے، Positive وہ energy. جھونپڑیوں میں بھی رہ کر خوش ہوں گے اور وہ کہہ رہے ہوں گے ماشاءاللہ یار اللہ نے ایسا سکون دیا ہے، ایسی جھونپڑی ہے جیسے ہی میں داخل ہوتا ہوں نا، میرا گھر اور میرا بستر، میرا کھانا، دال روٹی پر بھی شکر اور قناعت، صبر ان کے اندر ہوگا. کیا بات ہے. ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے سے ہمارے اندر ایک خاص قسم کی انرجی پیدا ہوگی اور وہ انرجی ہمیں جو ہے حسد سے روکے گی، ہم حسد سے دور ہو جائیں. بہت ہی پیاری طرح آپ نے ایکسپلین کیا. ایک بات کو میں اگر آگے بڑھا لوں پلیز کہ بہت آسان لفظوں میں یہ ہے کہ احساس محرومی کا جو ذکر کیا، یہاں احساس کمتری اور احساس برتری، کیا بات. اگر یہ دو چیزیں انسان اپنے اندر سے نکال دینا، بیسیکلی احساس برتری بھی جو ہے احساس کمتری کا ہی ایک حصہ ہے، پارٹ ہے. تو بیسیکلی اپنے اندر سے احساس کمتری کو نکالنا ہے، اپنے سے نیچے والوں کو دیکھیں، اپنے سے اوپر والوں کو دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، نیچے والوں کو دیکھیں، اللہ کا شکر ادا کریں، حسد ہوگی ہی نہیں. جی ماشاءاللہ. اور ناظرین کرام، اگر ایسی مبارک گفتگو کے ساتھ اللہ کے رسول کی مدحت سرائی بھی شامل ہو جائے تو کیا کہنے. تو ملتمس ہیں خورشیدی صاحب سے، فرید احمد خورشیدی صاحب سے، پلیز. جی ماشاءاللہ بہت خوبصورت گفتگو ہو رہی ہے اور اسی مناسبت سے میں نے جو کلام میں پیش کر رہا ہوں سماعت کیجئے. درود پاک پڑھ لیجئے. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم علیہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ. ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری میں جب سے ہوا تیرا سنتا ہے خدا میری. ایک راز بتا دوں اپنے طبیبوں کو، تم نعت نبی چھیڑو، بس یہ ہے دوا میری تم نعت نبی چھیڑو، بس یہ ہے دوا میری. اتنی سی تمنا ہے منزل مدینہ ہو، اتنی سی تمنا ہے منزل مدینہ ہو، پہنچوں میں مدینے میں آ جائے قضا میری پہنچوں میں مدینے میں آ جائے قضا میری ہو جاتی ہے اب تو ہر مقبول دعا میری میں جب سے ہوا تیرا سنتا ہے خدا میری. سبحان اللہ سبحان اللہ.
जी नाज़रीन, अब हम हिबा से एक ताज़ सुनते हैं और उसके बाद हम ब्रेक की तरफ चलेंगे। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहिएगा अपने इस प्रोग्राम में जिसका नाम है नूरे सहर। नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। जो हिजरे तैबा में याद बन कर ख्याल आया, कमाल आया। नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। तेरी दुआओं की बदौलत अज़ाबे रब से बचे हुए हैं। तेरी दुआओं की बदौलत अज़ाबे रब से बचे हुए हैं। जो हक में उम्मत के तेरे लब पे सवाल आया, कमाल आया। नबी का लब पे जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। उमर की जरूरत पे जाऊं कुर्बान कि जिससे शैतान भी है लरज़ा। उमर की जरूरत पे जाऊं कुर्बान कि जिससे शैतान भी है लरज़ा। उमर के आने से कुफ्र पर जो ज़वाल आया, कमाल आया। नबी का लब पे जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। नबी तो साहिब सभी है आला, है रुतबे सबके अज़ीम बाला। मगर जो आखिर में आमना का बोला लाया, कमाल आया। नबी का लब पर जो जिक्र है बेमिसाल आया, कमाल आया। मिसाल